अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 27वें पारे का 11वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह रहमान सूरह नंबर 55 की शुरू की 25 आयतें हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान, रहमान यानी अल्लाह बड़ा मेहरबान है। अल्लमल क़ुरआन, जिसने कुरान सिखाया। खलक़ल इंसान, उसी अल्लाह ने इंसान को पैदा किया। अल्लमहुल बयान, और उसी अल्लाह ने इंसान को बोलना सिखाया। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान, सूरज और चाँद एक हिसाब से चल रहे हैं। वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान, और सितारे और दरख्त दोनों सजदा कर रहे हैं। वस्समाअ रफ़अहा व वज़अल मीज़ान, और उसी अल्लाह ने आसमान को बुलंद किया और तराजू बनाया। अल्ला ततग़ौ फ़िल मीज़ान, ताकि ऐ लोगो तुम तौलने में जुल्म व ज़्यादती न करो। वाक़ीमुल वज़्न बिल क़िस्ति वला तुख़्सिरुल मीज़ान, ऐ लोगो और वज़न को इंसाफ से तौलो और नाप तौल में कमी न करो, यानी तराजू में डंडी न मारो। वल अर्ज़ वज़अहा लिल अनाम, और उसी अल्लाह ने ज़मीन को सारी मखलूक के लिए बनाया है। फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन्नख़्लु ज़ातुल अकमाम, जिस ज़मीन में हर तरह के फल हैं और खुशे वाले यानी ग़िलाफ़ों वाले खजूर के दरख्त हैं। वल हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर्रैहान, और जिस ज़मीन में भूसे वाला अनाज और खुशबूदार फूल हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ऐ जिन्नात व इंसान, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार, उसी अल्लाह ने इंसान को ठेकरे की तरह बजने वाली मिट्टी से पैदा किया है। व खलक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार, और जिन्नात को आग के शोले लपट से पैदा किया है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ऐ जिन्नात व इंसान, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, दोनों मशरिक़ों और दोनों मग़रिबों का रब वही अल्लाह है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ऐ जिन्नात व इंसान, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। मरजल बहरैन यल्तक़ियान, उसी अल्लाह ने दो समुंदरों को इस तरह मिला दिया कि वो दोनों आपस में मिल जाते हैं, यानी एक साथ चलते हैं। बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान, उन दोनों समुंदरों के दरमियान एक आड़ है कि वो दोनों अपनी हद से बढ़ते नहीं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ऐ जिन्नात व इंसान, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। यख़रुजु मिनहुमुल लुअलुअ वल मरजान, उन दोनों समुंदरों से मोती और मोगे निकलते हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ऐ जिन्नात व इंसान, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। वलहुल जवारिल मुनशआतु फ़िल बहरि कल आलाम, और समुंदर में पहाड़ों की तरह ऊंचे ऊंचे जहाज़ उसी अल्लाह के हैं जो चल फिर रहे हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ऐ जिन्नात व इंसान, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 27वें पारे का 11वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह रहमान सूरह नंबर 55 की शुरू की 25 आयतें हैं। सूरह रहमान तरतीब के एतबार से 97, रहमान ये अल्लाह का नाम है, उसका ज़िक्र आयत नंबर 1 में है। सूरह रहमान ये मदनी है, कुछ लोगों ने कहा ये मक्की है। हिजरत के बाद मदीना और उसके आसपास उतरने वाली सूरत मदनी है। इसके अंदर 78 आयतें हैं और 3 रुकू हैं। सूरह रहमान में एक अहम नुक्ता है, एक अहम चीज़ है कि 31 बार 31 बार फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि ऐ जिन्नात व इंसान, तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे, ये आया है। आखिर इसकी हिकमत क्या है। अल्लाह ने नेमतों के ज़िक्र के बाद इस आयत का ज़िक्र किया, मैदान महशर के बाद भी इस आयत को ज़िक्र किया। इससे पता चलता है क़यामत की जानकारी भी अल्लाह की बड़ी नेमत है, ताकि इंसान बुराई से बच जाए। जिन्नात भी इंसान की तरह ऐसी मखलूक है, अक़ल उसके पास भी है और शरीयत उसके लिए भी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नातों के भी नबी हैं। फिर इसी तरह नंबर 3, अल्लाह की नेमतों से फ़ायदा उठाना जायज़ है। इस्लाम में रहबानियत यानी दुनिया को छोड़ देना नहीं है। नंबर 4, बार बार याद दिलाना धमकी और याद दहानी के लिए है, जिसका मकसद अल्लाह की नाफरमानी से रोकना है। सूरह रहमान का खुलासा। सूरह रहमान के शुरू में कुरान के बारे में कि अल्लाह ने कुरान सिखाया और इंसान को बोलना सिखाया। उसके बाद सूरज, चाँद, सितारे और दरख्तों का जिक्र है। उसके बाद आसमान और ज़मीन का जिक्र है। उसके बाद खजूर और मेवों का जिक्र है। और एक आयत है, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे, मौजूद है। उसके बाद 2 समुंदरों से मिलने का जिक्र है। उसके बाद 2 समुंदरों के मिलने का जिक्र है, एक खारे पानी का और एक मीठे पानी का, मगर दोनों एक दूसरे से मिलते नहीं हैं। उसके बाद है कि सब ख़त्म हो जाएगा, सिर्फ अल्लाह बाकी रहेगा। उसके बाद क़यामत का मंजर है, जहन्नम का जिक्र है, जन्नत का जिक्र है, जन्नत की नेमतों का जिक्र है। उसके अंदर हूर-ईन है, जिसको किसी इंसान और जिन्नात ने छुआ तक नहीं है। उसके बाद आखिर में अल्लाह की तारीफ़ है। आइए गौर करते हुए चलें। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान जो 31 बार आया है इस सूरह के अंदर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में
ایک حدیث بیان فرمائی ہے، سنن ترمذی کتاب تفسیر القرآن حدیث نمبر 3291۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے پاس آئے اور ان کے سامنے سورہ رحمان شروع سے آخر تک پڑھ لی۔ لوگ سن کر چپ رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ صورت میں نے جناتوں سے ملاقات کے وقت پڑھی تھی تو ان لوگوں نے اچھا جواب دیا۔ جب میں پڑھتا تھا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو وہ لوگ جواب دیتے تھے، لَا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ، اے ہمارے رب تیری نعمتوں میں کسی بھی نعمت کا ہم انکار نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ حدیث دلیل ہے کہ یہ صورت مکی ہے۔ آیت نمبر 1 سے 4 کے درمیان غور کیجئے۔ مکہ والوں کو جواب دیا جا رہا ہے کہ قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی انسان نے نہیں سکھایا ہے بلکہ اللہ نے سکھایا ہے۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، علمہ البیان، انسان کو اللہ تعالیٰ نے بولنا سکھایا۔ انسان کے اندر دو ہی کلاکاری ہے، یا تو بول سکتا ہے یا لکھ سکتا ہے۔ لکھنا اور بولنا دو ہی طریقے سے آدمی اپنی صلاحیت کا اظہار کر سکتا ہے۔ اب دیکھ لیجئے مادری زبان کو آدمی کیسے سیکھتا ہے، کس سے سیکھتا ہے، لیکن بغیر سیکھے ہوئے بھی بول لیتا ہے۔ کس نے یہ سب چیزیں رکھی ہے؟ چھوٹا بچہ بول لے رہا ہے، تو یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ آیت نمبر 15 سے 13 کے درمیان غور کیجئے کہ سورج اور چاند چل رہے ہیں، رواں دواں ہیں، پھر اسی طریقے سے ستارے اور درخت دونوں اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ ایسی ہی آیت ایک جگہ پہ ہے سورہ حج سورہ نمبر 22 آیت نمبر 18، الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا نہیں کہ اللہ کے لیے آسمان و زمین میں جو بھی چیز سب سجدہ کر رہی ہیں، سورج، چاند، ستارے، پہاڑ، درخت اور بہت سارے جانور۔ وکثیر من الناس، آگے ہے والدواب کے بعد کہ جانور، وکثیر من الناس، اور لوگوں میں سے بھی بہت زیادہ لوگ اللہ تعالیٰ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 7 پر غور کیجئے، زمین میں انصاف کرنا ہے، اس لیے کہا گیا ووضع المیزان، اللہ نے ترازو اتارا ہے۔ واقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا المیزان، انصاف کے ساتھ وزن کو ٹھیک رکھو اور تول میں، ناپ تول میں کمی مت کرو۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 10 سے 13 کے درمیان دیکھیے، مخلوقات کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین بچھا دی ہے، زمین میں میوے ہیں، خوشے والے کھجور کے درخت ہیں۔ کھجور کا درخت اس لیے ذکر کیا کیونکہ عربوں کے یہاں ہے۔ پھر اسی طرح اناج ہیں، پھر اسی طرح خوشبودار پھول ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، آیت نمبر 13 میں ہے کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹاؤ گے۔ تو پہلی مرتبہ جو سورہ رحمان میں آیت نمبر 13 میں ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو آپ اسی کا الٹ یاد رکھیے، 13 کا الٹ 31 ہو گیا، تو گویا کہ سورہ رحمان میں 31 بار فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ آیا ہے۔ آگے دیکھیے آیت نمبر 14 سے 16 کے درمیان کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بجنے والی مٹی سے، ٹھیکرے والی مٹی سے پیدا کیا ہے، یعنی آدم علیہ السلام کو پیدا کیا ہے، مٹی کا پتلا بنایا، پھر اللہ نے اپنی روح اس کے اندر پھونک دی ہے۔ جناتوں کے بارے میں آیا، جو ابو الجن ہے، جو جناتوں کا باپ ہے، اللہ نے آگ کے شعلے سے پیدا کیا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، آیت نمبر 16 میں پھر ریپیٹ ہو گیا کہ تم دونوں اے جنات و انسان اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ آیت نمبر 17 اور 18 پر غور کیجئے، رب المشرقین و رب المغربین، اللہ تعالیٰ دو مشرقوں کا، دو مغربوں کا رب ہے۔ تو مشرق تو ایک ہی ہے، ایسٹ تو ایک ہی ہے، مغرب ویسٹ تو ایک ہی ہے، لیکن دو کیوں کہا؟ دو اس لیے کہا کہ ایک گرمی کے اعتبار سے اور ایک سردی کے اعتبار سے۔ گرمی کا مشرق اور سردی کا مشرق، سورج جو ہے الگ الگ حصے سے نکلتا ہے، گرمی میں الگ سے نکلتا ہے اور سردی میں الگ حصے سے نکلتا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، آیت نمبر 19 سے 21 کے درمیان غور کیجئے کہ اللہ نے جو سمندر بنائے ہیں دو طریقے کا ہے، میٹھے پانی کا ہے، کھارے پانی کا ہے، لیکن دونوں ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں۔ اور سمندر کے اندر موتی ہیں، موگے ہیں، آسمان سے بارش ہوتی ہے اور سیپی اپنا منہ کھول دیتی ہے، جو قطرہ گیا وہ موتی بن جاتا ہے۔ تو یہ سب چیزیں انسان جو ہے وہ نکال رہا ہے سمندر سے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم لوگ اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ تو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بے شمار ہے جس کا ذکر ہوا۔ آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔